बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। अमेरिका का अगला हुक्मरान कौन होगा? इस वक्त जो कांटे का मुकाबला जारी है और गिनती का अमल अभी भी मुकम्मल नहीं हुआ, लेकिन अमेरिका में जो सूरत हाल है वो क्या है, वो आज हम जानने की कोशिश करेंगे। इस वक्त मौजूद हैं अमेरिका में हमारे सहाफ़ी दोस्त साकिब तनवीर। साकिब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। तो सबसे पहले मैं आपसे जो जानना चाहूँगा वो बताइएगा कि जिस वक्त हमारी बात हो रही है उस वक्त जो नताइज हैं वो उसकी जो पोजीशन है वो कौन लीड कर रहा है और किसके हक में ये आज का मैच जा रहा है? देखिए, इस वक्त के जो नताइज हैं उसमें बज़ाहिर तो जो है वो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो लीड में नजर आते हैं, बट एक्सपेक्टेड ये है कि जो बाइडेन ये इलेक्शन जीत जाएंगे। ये मैं जो है वो आपको जो अभी की प्रोजेक्शन है उसके हवाले से बता रहा हूँ, क्योंकि अभी जो इंतखाबात के जो नताइज आने हैं वो पोस्टल बैलेट्स के आने हैं, और पोस्टल बैलेट्स के अंदर एक्सपेक्टेड यही है कि डेमोक्रेट्स के वोट्स जो हैं वो 60 से 70% होंगे। हमने रात से यही ट्रेंड देखा है कि गुज़श्ता रात को डोनाल्ड ट्रंप बड़ी अच्छी लीड से जीत रहे थे, बट आज सुबह जब हम उठे हैं तो जो है वो पोस्टल बैलेट्स ने जो है वो काया ही पलट दी है। एक्सपेक्टेड यही है कि आज शाम तक या कल तक जो है वो जो बाइडेन की लीड सामने जो है वो आ जाएगी और शायद वो जो है अमेरिका के नए सदर होंगे। साकिब, जैसा कि आपने हमें बताया कि इस वक्त जो बाइडेन जो हैं वो लीड कर रहे हैं, लेकिन देखा जाए तो अगर डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन हार जाते हैं तो 1992 के बाद, यानी कि जो सीनियर जॉर्ज बुश थे उनके बाद ये पहले ऐसे सदर होंगे जो सिटिंग प्रेसिडेंट होंगे जो अपनी दूसरी टर्म्स के लिए इलेक्शन जो है वो हार जाएंगे। तो इसको पूरे प्रोसेस को या इस इंतखाबात को जो अमरीकी आवाम है वो इसको कैसे देख रहे हैं? देखिए, शायद 92 में हुआ है, बट उससे पहले भी जो है बहुत ज्यादा दफा हो चुका है, बट ये इलेक्शन जो है यहाँ पर जो मेन फोकस है डिस्कशन का वो डोनाल्ड ट्रंप है। उनकी टर्म नहीं है, वो डोनाल्ड ट्रंप का जो नजरिया है, जिस चीज के लिए वो स्टैंड करते हैं, वो इस इलेक्शन के अंदर जो है वो उसका रेफरेंडम हो रहा है, और यहाँ पर उसी की बात हो रही है। यहाँ पर जो बाइडेन की बात नहीं हो रही। जो बाइडेन का जीतने का यहाँ पर असल मतलब है कि डोनाल्ड ट्रंप हार गए, और डोनाल्ड ट्रंप का ही ये इलेक्शन था। उन्हीं की सारी पॉलिसीज, उन्हीं का जो है वो एक जो पिछले 4 साल से पूरी दुनिया में उनका जो एक इफेक्ट था, जो डोनाल्ड ट्रंप एक फिनोमिना है, उसके ऊपर ये इलेक्शन था। और अमेरिका के अंदर एक जो है वो वाज़ेह चीज सामने नजर आई है कि बज़ाहिर तो शायद जो है वो जो बाइडेन जीत जाए, बट जितने वोट्स डोनाल्ड ट्रंप ने लिए हैं उससे लगता ये है कि अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप की जो आइडियोलॉजी है या डोनाल्ड ट्रंप जैसे लोग हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा स्पेस मौजूद है। साकिब, जाहिर है वहाँ पर पाकिस्तानी भी मौजूद हैं और पाकिस्तानी वोटर्स भी हैं, तो आप वहाँ पर एक तवील अरसे से वहाँ पर मौजूद हैं और पूरी इस कैंपेन को आपने बड़ा करीब से देखा है। ये बता दीजिए कि जो पाकिस्तानी वोटर्स है उसका झुकाव किसकी तरफ है, वो पूरे इस इंतखाबात में किस तरह हिस्सा ले रहे हैं और उनको इस इंतखाबात से क्या उम्मीदें वाबस्ता हैं? देखिए, जो पाकिस्तानी वोटर है ना, जैसे पाकिस्तान में होता है कि आपके इलाकों के मुताबिक आपके वोटर हैं। पंजाब में चले जाएं तो नून लीग है, सिंध में चले जाएं तो पीपल्स पार्टी है, केपीके में चले जाएं तो पीटीआई है। यहाँ पर भी ऐसी सूरत हाल है। जैसी स्टेट है जो है वो पाकिस्तानी वोटर उसी के मुताबिक स्विंग करते हैं। मैं अभी न्यूयॉर्क में हूँ, तो न्यूयॉर्क के अंदर जो है वो कसीर तादाद में पाकिस्तानी जो है वो जो बाइडेन के सपोर्टर हैं। आई एम श्योर अगर आप टेक्सास की साइड पे जाएंगे, ह्यूस्टन वगैरह जाएंगे, तो वहां पर आपको ऐसे पाकिस्तानी भी जो है वो मिलेंगे जो कि डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट कर रहे हैं। जो पाकिस्तानी जो है वो जो बाइडेन को सपोर्ट कर रहे हैं, उनका कहना ये है कि जो बाइडेन के आने से शायद अमेरिका के अंदर जो है वो इस्लामोफोबिया है वो कम हो, जो नस्ल परस्ती बढ़ी है शायद वो कम हो। उनका कहना ये है कि जो डोनाल्ड ट्रंप प्रोग्राम बंद करने की बात कर रहा था मेडिकल केयर के, शायद वो प्रोग्राम बंद ना हो। फिर जो डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्रैवल बैन लगाया था मुस्लिम ममालिक के ऊपर, उसके ऊपर उनका कहना है कि उसका खात्मा होगा। जो पाकिस्तानी डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट कर रहे हैं, उनका ये कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप जिन चीज़ों के लिए स्टैंड करता है, जिन कंजर्वेटिव वैल्यूज़ के लिए, ये वही कंजर्वेटिव वैल्यूज़ हैं जो वो पाकिस्तान से साथ लेकर आए थे। फॉर सेम सेक्स मैरिज की वो बात करते हैं कि जो है वो इस्लाम में सेम सेक्स मैरिज या पाकिस्तान में आप अलाउ नहीं करते उसको, तो डोनाल्ड ट्रंप भी ये बात करता है। यहाँ पर ड्रग्स की बात होती है, मैरिजुआना की बात होती है, वो कहते हैं कि जो बाइडेन की जो जमात है वो स्टैंड करती है कि आप ड्रग्स को जो है वो मैरिजुआना को आप लीगलाइज कर दें। कल ही जो है वो न्यू जर्सी में उसको लीगलाइज भी किया गया। तो उनका ये कहना है कि जो पाकिस्तानी जो है वो जो बाइडेन को सपोर्ट कर रहे हैं, क्या वो इस चीज़ को भी सपोर्ट करेंगे। फिर उसके अलावा उनकी और भी बातें हैं कि डोनाल्ड ट्रंप शायद वो वाहिद सदर है जिन्होंने कश्मीर का मसला उठाया। उनका ये भी कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो वाहिद सदर हैं जिन्होंने जंग शुरू नहीं की, बट मुस्लिम ममालिक में जंग से अपने आप को बाहर निकालने की कोशिश की। सीरिया और अफगानिस्तान की वो एग्जाम्पल देते हैं। तो
ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو ایسے بہت سے سالڈ ریزنز ہیں ان لوگوں کے پاس جن کا کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ شاید پاکستان کی فیور میں جو بائیڈن سے زیادہ ہے، اور جو بائیڈن کا ان کا کہنا یہ ہے کہ جو بائیڈن اور اوباما کے ٹائم میں پاکستان کے اندر سب سے زیادہ ڈرون سٹرائکس ہوئی تھی. ان کا ساتھ یہ بھی کہنا ہے کہ امریکہ نے بھارت کو جب اپنا پارٹنر ڈکلیئر کیا تھا تو وہ براک اوباما اور جو بائیڈن کے ٹائم میں کیا تھا. تو اس طرح کی باتیں ہیں جو کہ ان کے بہت لاجیکل ریزن دیتے ہیں جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حق میں. بٹ جہاں پر میں موجود ہوں یہاں پر جو ہے وہ جو بیشتر لوگ ہیں وہ جو بائیڈن کو سپورٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. بالکل جیسا کہ آپ نے ہمیں بتایا کہ جو پاکستانی ووٹرز نے نہ صرف بڑھ چڑھ کر حصہ لیا بلکہ کیمپین کا بھی وہ حصہ رہے، لیکن جو مجموعی طور پہ جو صدارتی امیدواروں نے انتخابی مہم چلائی، ثاقب ہمیں یہ بھی بتا دیں کہ اس مہم میں جو پاکستان سے متعلق کیسا رویہ دیکھنے میں آیا؟ کیا پاکستان سے متعلق بات ہوئی؟ اس کے علاوہ کن کن ممالک سے متعلق بات ہوئی؟ ظاہر ہے امریکہ خود کو سپر پاور کلیم کرتا ہے، تو جب ان کے انتخابات ہوتے ہیں تو وہ پوری دنیا کے معاملات کو بھی عام طور پہ ڈسکس کرتے ہیں، یا اہم کنٹریز ہیں جیسے پاکستان ہے، افغانستان ہے، انڈیا ہے، اس کو بھی وہ ڈسکس کرتے ہیں. اس سے متعلق آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے؟ دیکھیں ہم پاکستان میں جب ہوتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ساری دنیا ہمارے ارد گرد گھومتی ہے. ہم کہتے ہیں بھارت میں انتخابات ہوتے ہیں پاکستان کی بات ہوتی ہے، خیر وہاں پر تو بہت زیادہ بات ہوتی ہے، بٹ امریکہ کے اندر بھی جب انتخابات ہوتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ شاید اس میں پاکستان بہت بڑا جو ہے وہ سینٹر پوائنٹ ہے. بٹ یہاں پر میں نے کیمپین کو بہت جو ہے وہ پچھلے 2 مہینے سے میں فالو کر رہا ہوں، ڈونلڈ ٹرمپ کی اسپیچز، ڈیبیٹس وغیرہ، جو بائیڈن کی اسپیچز، اس میں ابھی تک پاکستان کا ذکر کہیں پر بھی نہیں آیا. افغانستان کی بات ہوئی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے انڈیا کی ہوا کو جو ہے وہ آلودہ اور گندا کہا ہے، بٹ پاکستان کے بارے میں کوئی سوال سے بات نہیں ہوئی. اور اس کا مطلب بھی ہے کیونکہ ابھی امریکہ کی جو ڈومیسٹک پالیٹکس ہے، جو ڈومیسٹک صورتحال ہے، خاص طور پہ کرونا وائرس کے جو صورتحال ہے یہاں پہ، کرونا وائرس کی وجہ سے ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایشو رہا ہے اس کیمپین کا. اس کے علاوہ اکانومی ایک بہت بڑا ایشو رہا ہے اس کیمپین کا. تو پاکستان کے حوالے سے یہاں پر کچھ خاص جو ہے وہ بات ہو نہیں پائی. بٹ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو پاکستانی ڈائسپورا ہے یہاں پر، اس کا کہنا یہ ہے کہ پچھلے انتخابات کے مقابلے میں اس انتخابات میں ان کا سٹیک زیادہ ہے، انہوں نے زیادہ پارٹیسپیشن کی ہے یہاں. ثاقب جو آپ نے ہمیں مکمل ایک بڑا اچھا بتایا، لیکن ایک چیز میں جو جاننا چاہوں گا، پاکستان میں یہاں پر موجود پاکستانی ان کی اس طرح ایکسیس نہیں ہے، وہ الیکٹرول جو کالج ہے جس کے تحت یہ صدارتی انتخابات ہو رہا ہے، یا انتخابات کا جو پروسیس ہے، صدر منتخب ہونے کا پروسیس ہے، وہ ہمارے ویورز کو بڑا شارٹ سا بتا دیجئے تاکہ ہم اس کو جان سکیں، پاکستانی جان سکیں کہ کس طرح امریکی صدر کو منتخب کیا جاتا ہے. دیکھیں جیسے پاکستان میں وزیر اعظم بنتا ہے، اسی پروسیس کو اگر آپ ریپلیکیٹ کر لیں اس طرح، امریکہ کے اندر جو ہے وہ ڈائریکٹ الیکشن نہیں ہوتا صدر کے لیے. وہاں پر صدر نے ڈیلیگیٹس جو ہے وہ کینڈیڈیٹ ہوتا ہے، اس کے ڈیلیگیٹس ہوتے ہیں، ان کو چنا جاتا ہے. وہ ڈیلیگیٹ الیکٹورل کالج بناتے ہیں اور وہ جا کے پھر ووٹ کرتے ہیں کہ کس کینڈیڈیٹ کو صدر بننا چاہیے. 270 کے قریب الیکٹورل کالج کے ووٹس جو ہے وہ جس کے پاس ہوتے ہیں وہ جیت جاتا ہے. تو جیسے پاکستان کے اندر ایم این اے ہوتا ہے، بٹ ایم این اے کا کام ہی ہوتا ہے کہ وہ ساتھ قانون سازی بھی کرتا ہے. امریکہ کے اندر جو الیکٹورل کالج ہے اس کا صرف ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ اس نے صدر کو چننا ہے. جیسے وہ صدر کو چنتا ہے تو وہ ڈس بینڈ ہو جاتا ہے. تو یہاں پر بھی جتنے بھی اسٹیٹس کے اندر الیکشن ہوئے ہیں وہاں پہ ڈیلیگیٹس کو چنا گیا ہے جو پھر الیکٹورل کالج بنائیں گے اور وہ چنیں گے کہ امریکہ کا اگلا صدر کون ہوگا. اب اس میں یہ ایک سوال آ سکتا ہے کہ کیا پتا جس ڈیلیگیٹ کو آپ نے چنا ہو کیا پتا وہ ووٹ دوسرے کینڈیڈیٹ کو کر دے. بٹ ایسے نہیں ہوتا کیونکہ جو کینڈیڈیٹس ہیں انہوں نے خود سے ان ڈیلیگیٹس کو چنا ہوتا ہے، ان کی پارٹی الیجنس ہوتی ہے. جی یہ تھے ثاقب تنویر جو نیو یارک میں اس وقت بھی انتخابات کو کور کر رہے ہیں، اور آج ہمیں انہوں نے خصوصی وقت دیا. ثاقب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنا خصوصی وقت نکالا اور ہمارے ویورز کو جو امریکی انتخابات سے متعلق آگاہ کیا. تو انشاءاللہ ہمارا جو رابطہ ہے وہ آپ کے ساتھ اسی طرح بندھا رہے گا. تو مجھے اگلے وی لاگ تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.